बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस्लाम आबाद टॉक्स के एक न्यू व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि मरियम नवाज का एक मजहबी टच सामने आया है। वो मजहबी टच क्या है? हज़रत उमर रज़ियल्लाहु का एक मशहूर वाक़या उसने सियासी स्कोरिंग के लिए इस्तेमाल किया और किसी दूसरे सूबे के वज़ीर आला को टारगेट करने के लिए वो जुमला इस्तेमाल किया और उस वाक़े का हवाला दिया। आज हम आपको बताएंगे कि मरियम नवाज खुद अपने सूबे में उनके जो सियासी मुखालिफिन हैं उसके साथ क्या कर रही है। इसमें तहरीक लब्बैक सरफहरिस्त हैं, पीटीआई है और दूसरे लोग वो बेगुनाह जो सीसीडी के हाथों मुबैना जाली इनकाउंटर्स में मारे जा रहे हैं। इनकी तफसीलात मैं आपको बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु से जब फिरात के किनारे कोई कुत्ता भी मर जाए उसकी पूछगिछ है, और मरियम नवाज कह रही है कि खैबर पख्तूनख्वा की वज़ीर आला से पूछगिछ क्यों नहीं होगी। तो हम ये समझते हैं कि जो मजहबी पार्टी है जिस पर ये तनकीद करती है कि ये सियासत में मजहब लेके आते हैं, अब मजहबी पार्टियों का काम है कि वो मजहब पे बात करें क्योंकि वो उस नाम पे बनी है। आपकी पार्टी लिबरल और सेकुलर है, आप क्यों मजहब कार्ड इस्तेमाल कर रही हो और क्यों मुखालिफिन को नीचा दिखाने की हर मुमकिन कोशिश कर रही हो? और जो वाकया का जिक्र आपने किया है उसकी तनाजर में हम आपको बताएंगे कि पंजाब में क्या हो रहा है और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु की जो मिसाली सल्तनत थी उसकी जो खूबियां हैं वो आपको बताएंगे एक इंडियन प्रोफेसर की ज़ुबानी। तो आपने इन तक लाजमी हमारे साथ जुड़े रहना है। कल वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, मीडिया टॉक कर रही थी, उसमें उन्होंने बताया कि खैबर पख्तूनख्वा से एक वीडियो सामने आई। कहते हैं शहर का नाम मुझे याद नहीं, लेकिन आई थिंक पिशावर में किसी बाजार की वीडियो थी। वो कहते हैं एक शहरी बाजार में दिहाइया दे रहा था। उसका कहना था कि उसके बच्चे को दिल का मर्ज लाहक है और वो इलाज के लिए मदद मांग रहा था। उसने कहा अल्लाह करे हमारी वज़ीर आला मरियम नवाज हो। ये जुमला सुनकर मेरा दिल दहल गया। उस बच्चे के अब्बा को फ़ोन किया, चिल्ड्रन हॉस्पिटल में उसको एडमिट कराया, लेकिन ज़िंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। वो बच्चा फौत हो गया। और फिर वो कहती है कि अगर फिरात के किनारे कोई कुत्ता भी प्यासा मर जाए तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु खुद को समझते थे, तो फिर एक वज़ीर आला कैसे जिम्मेदार नहीं हो सकता। उसका इशारा सुहेल अफरीदी की जानिब था। उसने कहा जब हम उनसे कहते हैं कि जी आप लॉ एंड ऑर्डर पे गुफ्तगू करें, उसको संभालें, लोगों की हेल्थ पे, एजुकेशन पे तवज्जो दें, तो कहते जी हमारा ये काम नहीं है। इससे मुझे जो एक दिलचस्प सूरत हाल ये लगी कि मरियम नवाज अपने मुखालिफिन के लिए इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु समझते थे कि अगर दरियाए फिरात के किनारे कोई कुत्ता भूखा या प्यासा मर जाए तो पूछगिछ जो है वो हज़रत उमर से होगी, और यहाँ पे वो कह रही है कि सुहेल अफरीदी से क्यों नहीं होगी। इस पर जो कमेंट्स आए वो बड़े दिलचस्प थे। मैंने मुनासिब समझा कि इसके डिटेल्स में आपके साथ शेयर करूं। अगर आप देखें तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु का जो दौर खिलाफत था वो तकरीबन 10 साल पर मुहित था, और उनका जो रकबा था मुर्रिखीन लिखते हैं कि तकरीबन 20 से 22 लाख मुरब्बा किलोमीटर था। और हमारा पाकिस्तान का जो है वो अगर आप पाक स्टडी या मशत उलूम की किताबें उठा के देख ले तो वो है 7,96,096 मुरब्बा किलोमीटर। और अगर आप चैट जीपीटी से पूछें तो वो आपको 8.8 लाख मुरब्बा किलोमीटर बताता है। अब यहाँ पे आप कुछ चीज़ें जो है ना वो नोट कर लीजिएगा। लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हज़रत उमर के दौर पे क्या थी, वो एक इंडियन प्रोफेसर हैं, वो मैं आपको सुनवाता हूँ, फिर हम इस पे आगे बात करते हैं। खलीफा कपड़े फटे, ईद मनाने का पैसा नहीं है खलीफा के पास, ईद मनाने का, ईद। खलीफा उमर, उसकी इतनी कहानियां हैं खलीफा उमर की। रात में 2 बजे एक महिला ऊंट पे बैठ कर जा रही थी, किसी ने ऊंट की लगाम पकड़ ली। उस महिला ने कहा या तो उमर मर चुका है और या तू उमर है। ये कंडीशन थी लॉ एंड ऑर्डर की उसके समय में। ईद मनाने का पैसा नहीं खलीफा के पास, ईद मनाने का, ईद। अपने खजांची से वो कहता है कि कुछ पैसे उधार दे दो, बच्चों के कपड़े खरीदवा दो, अगले महीने की वेतन में एडजस्ट कर लेंगे। कहा आप लिख के दो गारंटी कि आप अगले महीने जिंदा रहोगे। ये इंडियन प्रोफेसर हैं मशहूर,
وہ خلیفہ عمر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ اب آپ ذرا یہ دیکھیں کہ چند دن پہلے مریم نواز صاحبہ کے صاحبزادے کی شادی تھی، اس میں انہوں نے ایک تو انڈیا سے انہوں نے شاپنگ کی، جو برانڈ تھا وہ استعمال کیا، اور مہنگی ترین شادی تھی۔ اس شادی پہ انہوں نے اربوں خرچ کیے، اور آپ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دیکھ لیں کہ خلیفہ ہے لیکن ان کے پاس کپڑے، نئے کپڑے پہننے کے لیے پیسے نہیں ہیں، عید منانے کے پیسے نہیں ہیں۔ آپ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن دیکھ لیں، انہوں نے جو ایڈمنسٹریٹو ریفارمز کیے تھے، آج بھی ویسٹرن کنٹریز میں وہ ایڈمنسٹریٹو رولز پڑھائے جا رہے ہیں، وہ ان کے گورنمنٹ نے خود پر وہ اپلائی کی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ آپ لاہور کے پنجاب کے لا اینڈ آرڈر دیکھ لیں، لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے کہ کوئی ہمارے اوپر الزام لگا دے گا، اس سی ڈی جو ہے وہ ہمارا انکاؤنٹر کر دے گی۔ لوگوں کو یہ تکلیف ہوتی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ہم کسی غیر قانونی مقدمے میں یا بلا وجہ ہمیں جیلوں کے سلاخوں کے پیچھے کر دیا جائے۔ لوگوں کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ ہمارے چادر اور چاردیواری کا تقدس پامال نہ ہو جائے۔ لوگوں کو یہ خوف ہوتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ہم ان پر تنقید کریں اور اس کا تنقید کا جو خمیازہ ہے وہ پھر ہماری فیملی کو بھگتنا پڑے۔ تو آپ بھی اس میں کتنا رسپانسبل ہے وہ آپ ذرا دیکھ لیجئے گا۔ جو عدد شمار میں نے اکٹھے کی ہے جب سے سی سی ڈی بنی ہے، تو میڈیا رپورٹس میں تقریباً 1100 لوگوں کا انہوں نے انکاؤنٹر کیا ہوا ہے۔ اب اس کا عدد نہیں ہے کہ اس میں کتنے غیر قانونی یا وہ لوگ ہیں جس کا کوئی کرمنل ریکارڈ ہی موجود نہیں تھا، ٹھیک ہے جی، اور آپ اپنے ساتھ اس کو کمپیئر کر لیں۔ اس کے علاوہ آپ نے جو ون ڈش پالیسی بنائی ہوئی تھی، کیا وہ غریبوں کے لیے تھی؟ اور آپ نے اپنے بیٹے کے لیے جس طرح شاہانہ چیزیں اکٹھے کی، اس میں لوگ بلائیں اور کانا جس طرح تھا، ڈیزائننگ کپڑے اور ویڈیوز اور پتہ نہیں کیا کیا، تو یہ سب چیزیں جب آپ کے صوبے میں ہو رہا ہو تو پھر ہم بھی آپ سے سوال کریں گے کہ جی آپ سے پوچھ گچھ ہوگی کہ نہیں؟ تحریک لبیک پر جو مقدمات بنے ہیں اس کی پوچھ گچھ ہوگی کہ نہیں؟ ان کے جو لوگوں کو گرفتار کیا گیا، ان کے وکیل بارہا یہ کہہ چکے ہیں کہ ایک بندے پر مقدمہ ہوتا ہے وہ باعزت بری ہوتا ہے، دوسرا مقدمہ فوراً بنا دیا جاتا ہے۔ تو کیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں یہ چیزیں تھی؟ اس کے علاوہ ایک اور چیز، آپ نے جو وظیفہ مقرر کیا ہے، آپ ذرا کمپیئر کریں اس کا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور سے، کہ انہوں نے جو وظیفہ مقرر کیا تھا، جو بیت المال سے جن لوگوں کو فنڈنگ ہوتی تھی، وہ کتنا شفاف تھا۔ آپ 25,000 روپے امام مسجد کو دے رہے ہیں اور ان کی عزت نفس کو مجروح کر رہے ہیں، لائنوں میں لگا کے، دکم پیل کر کے، پتہ نہیں کیا کیا۔ کیا ہی اچھا ہوتا کہ آپ اس کے لیے کچھ ایسا میکینزم بنا دیتی کہ ان کو بغیر کسی لائن میں کڑے ہو کے، جس طرح ہم جب کام کرتے ہیں ہمیں سیلری ملتی ہے تو ہم لائنوں میں نہیں لگتے ہیں، ایک اکاؤنٹ ہم نے اوپن کیا ہوا ہے اور ہماری سیلری اس اکاؤنٹ میں آ جاتی ہے۔ اس طرح بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام انہوں نے یہ کیا ہے کہ جو لوگ ایک سینٹر میں آ کے اپنے پیسے کلیکٹ کرتے ہیں ان کو بہت تکلیف ہوتی ہے اور دکم پیل اور اس کی عزت نفس مجروح ہو جاتی ہے۔ بہتر یہ ہے کہ وہ پیسے ان کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی جائیں۔ تو اس طرح کا آپ نے کوئی میکینزم ابھی تک نہیں بنایا۔ پھر آپ یہ بتائیں کہ آپ جب خود دوسروں پر الزام تراشی کرتے ہیں یا ان کو مورود الزام ٹھہراتے ہیں تو آپ مذہب کا استعمال کرتے ہیں، اور جو پارٹی مذہبی پارٹی ہے، جو مذہب کے نام پہ بنی ہوئی ہے، وہ چند مولویوں کو سامنے بٹھا کر آپ کہتے ہیں کہ جی یہ فتنہ اور فساد ہے، اسے کچلنے کے لیے آپ کی مدد چاہیے۔ تو پھر تو سوال کریں گے کہ جس طرح ایک انڈین پروفیسر کے ویڈیو میں نے آپ کو بتایا کہ آپ اگر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا مثال دے رہے ہو اور خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہے اس کو کٹہرے میں کھڑا کر دیتی ہو، تو پھر آپ بھی کٹہرے میں کھڑے ہو، اور جو ون بائی ون چیزیں میں نے آپ کو گنوائی، ذرا آپ اس کا اندازہ کر لیں کہ آپ کے صوبے میں لا اینڈ آرڈر کی کیا سچویشن ہے، آپ کے صوبے میں ہیلتھ کی کیا سچویشن ہے، آپ کے صوبے میں ایجوکیشن کی کیا سچویشن ہے۔ جو ابھی بھی پنجاب میں موسٹ پروبیبلی جو اینٹوں کے بٹوں پہ کام کرتے ہیں وہ بچے ہیں جو اسکول میں ہونے چاہیے۔ ان کی رپورٹس ہیں کہ اینٹوں کے بٹوں پر جو بچے ہیں، ایک تو وہ نابالغ بچے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، کم سن بچے ہیں، اور ان کی جو کیٹیگری انہوں نے بتائی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ان کے ابا نے اس اینٹ کے بٹے کا جو اونر ہے اس سے پیسے لیے اور وہ سود ان پہ
ऐड होता गया, और जो उन्होंने 5 लाख की रकम ली थी उधार, उनका 30 लाख जमा कर चुके हैं, और अभी भी डे बाय डे वो बढ़ता जा रहा है। तो क्या इनके लिए आपने कोई रिफॉर्म्स किए, उनके लिए क्या आपने कोई ऐसी कानून साजी की कि वो चीज़ें ठीक हो जाएं? इसके अलावा जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव में, अगर आप उसका देख लें, तो क्या आप अपने आप को ये कह सकती है कि मैंने ये बिल्कुल शफाफ किया? एंटी इंक्रोचमेंट ड्राइव कहीं भी होती है तो आप यहाँ के जो लोग हैं उनको कहते हैं कि आप यहाँ शिफ्ट हो जाएं, ये सरकारी ज़मीन है, हम इसको खाली कर रहे हैं। लेकिन नहीं, ना आपने उनको दूसरी जगह अलॉट कराई, ना ही आपने उनको कोई छत दिया, ना कोई चरदीवारी दी। इसके बरक्स आपने क्या किया कि कहा जी आप इनको हटा दें, बगैर किसी वजह के, कि आप उनको ये कहें कि आप जितने आप शहरी हैं, हमें आप मुअज़्ज़ज़ हैं, और आप यहाँ से उठें, ये सरकारी मलकियत है, यहाँ आ जाएं। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हुआ, बहुत सारे लोग ऐसे हैं। इसके अलावा जो डिस्का में मस्जिद मिसमार की गई, मस्जिद शहीद कर दी गई, वो अलग। तो अगर आप अपने आप को या दूसरे जो सूबे के नुमाइंदे हैं, रिप्रेजेंटेटिव हैं, चीफ मिनिस्टर्स हैं, उन पर जब आप इस तरह का मजहबी टच दोगी, तो फिर आपको लोग अपने सूबे के बारे में भी बताएंगे कि आपके सूबे के क्या सूरत हाल है। इस पर आपकी क्या राय है? कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय दीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।